बजट की मंजूरी से पहले शहबाज शरीफ की इत्तेहादी हुकूमत इत्तेहादियों की नाराजगी का शिकार हो गई है। हुकूमती इत्तेहाद में शामिल दो बड़ी जमातें JUI और MQM पीपल्स पार्टी से नाराज हैं, जबकि बलूचिस्तान अवामी पार्टी और आजाद रुकन असलम भूटानी नून लीग से शिकायत कर रहे हैं। खासतौर पर MQM की नाराजगी इस वक्त हुकूमत के लिए फैसला कुन साबित हो सकती है, क्योंकि MQM के मुतालबात तो पीपल्स पार्टी से हैं, लेकिन एक तहरीरी मुआहदे की रूह से उनकी जामिन नून लीग है। आज MQM के रहनुमा वसीम अख्तर ने सिंध के बल्दियाती इंतखाबात में पीपल्स पार्टी पर धांधली के इल्जामात लगाते हुए कह दिया है कि अगर पीपल्स पार्टी मुआहदे से मुनरिफ होती है तो हम भी बहादुराबाद को ताला लगाकर सड़कों पर होंगे। इनफ इज इनफ, हमने हर इदारे के सामने अपनी बात रख दी है। फिर भी हम कड़वे घूंट पी के आपके साथ इस लहजे में ही बात कर रहे हैं, सड़क पे नहीं है, क्योंकि हमने आपके साथ एग्रीमेंट किया हुआ है और हम एक्सपेक्ट करते हैं कि वो एग्रीमेंट हमारा इन लेटर एंड स्पिरिट आप इंप्लीमेंट करोगे, जो कि आपने वादा किया है। अगर आप उससे मुनहरिफ होते हो, हटते हो, तो फिर हम भी बहादुराबाद को ताला लगाएंगे और फिर सड़कों पे आएंगे, क्योंकि इनफ इज इनफ। अब हमने हर इदारे के सामने ये बात रख दी है। MQM के बाद हुकूमत की दूसरी बड़ी इत्तेहादी बलूचिस्तान अवामी पार्टी है। कौमी असेंबली में बाप के पार्लिमानी लीडर खालिद मक्सी भी आज शहबाज शरीफ हुकूमत पर बरस पड़े। उन्होंने कहा कि हमें शिकायतें हैं, लेकिन अभी टाइम है, रवैयों को दुरुस्त कर लें। हम छोटी मोटी वजारत मांगे तो कहते हैं कि बगैर पोर्टफोलियो के वजारत ले लें। बगैर किसी ओहदे के वजारत लेकर हमने क्या झाड़ू देना है? शिकायतें भी हैं, रवैये भी अच्छे नहीं है, सारी चीजों को दुरुस्त कर लें सर। अभी तक टाइम है, 1-2 महीने गुजरे हैं, कुछ नजर आना चाहिए, और नहीं तो सूखा इखलाक ही दिखा दें। शिकायत हमारी पार्टी की भी है जी, एक मिनिस्ट्री पे बस चुप करके बैठ गए हैं, कमेटी मांग रहे हैं, बाकी जगहों का फैसला करके बैठ जाते हैं, हमें ऑन बोर्ड ही नहीं लेते। अगर छोटी मोटी मिनिस्ट्री मांगते हैं तो कहते हैं जी विदाउट पोर्टफोलियो। अब वो झाड़ू तो नहीं लगाना, विदाउट पोर्टफोलियो क्या करना है? मरकज में हुकूमत बरकरार रखने के लिए वजीर आजम को 172 वोट्स की जरूरत है और शहबाज शरीफ ने अपने इंतखाब के वक्त 174 वोट्स हासिल किए थे, यानी उनकी हुकूमत सिर्फ 2 वोट्स की बरतरी पर कायम है और एक वोट कीमती है, क्योंकि सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी हैं और वो किसी भी वक्त शहबाज शरीफ को एतमाद का वोट लेने के लिए कह सकते हैं, जिसके लिए शहबाज शरीफ को 172 अरकान असेंबली के एतमाद की जरूरत होगी। आज असेंबली में आजाद रुकन असलम भूटानी ने भी शिकायतों के अनबार लगा दी और कहा कि हमें तहरीक इंसाफ में इज्जत नहीं मिल रही थी, मगर फंड्स बहुत मिल रहे थे। 2 वोट्स की हुकूमत है, इस पर इतना गरूर अच्छी बात नहीं है। जरदारी साहब ने एहसन इकबाल को कहा, जरदारी साहब की उसने नहीं मानी। शहबाज शरीफ साहब की मेहरबानी, उसने 3 बार एहसन इकबाल को कहा कि जी असलम भूटानी मेरे पास दोबारा शिकायत लेके ना आए। फिर भी जब किताब छपी, PSDP की कोई स्कीम नहीं थी। फिर जब PM के सामने एहतजाज किया, वहां भी एहसन इकबाल साहब जज्बाती हो गए। सरदार अयाज सादिक मौजूद थे, वो गवाही देंगे। फिर सर जहां से नॉर्मली टेलीफोन आते हैं, उनको मैंने रिक्वेस्ट की कि भाई अगर आपके टेलीफोन में अभी कोई वजन है तो जरा एहसन इकबाल को कहो, तो फिर जाके उन्होंने मेरी स्कीम रिफ्लेक्ट की। हम खुदा की कसम से वहां खुश थे। ये जरदारी साहब की मोहब्बत में आ गए। ख्वाजा साहब आप सुने और शहबाज शरीफ तक ये बात पहुंचाएं। सर ये 2 वोटों पे हुकूमत है, इतनी मगरूरी अगर 10 वोटों पे होती तो आप तो किसी को खंगालते भी नहीं। जितने इत्तेहादी हैं सबके साथ यही रवैया है। कुछ शराबत में नहीं बोलते हैं, लेकिन हम सब नहीं कर सकते। मतलब अब जरदारी साहब ने 58 आदमी आपको करके दिए हुकूमत बनाने के लिए। शहबाज शरीफ साहब से गिला नहीं है, वो हद से ज्यादा इज्जत करते हैं। हमें से PTI में इज्जत नहीं थी, फंड्स बहुत ज्यादा थे। अरबों रुपए के फंड्स थे। अब लोग कहते हैं कि आप जाके वहां इज्जत कमाएं और हमें पीने का पानी न मिले। नून लीग और पीपल्स पार्टी के बाद मरकजी हुकूमत में तीसरी बड़ी शराकतदार JUI है। इमरान खान की हुकूमत गिराने और शहबाज शरीफ को वजीर आजम बनवाने में मौलाना फजल रहमान ने अहम किरदार अदा किया, लेकिन अब उनकी जमात ने सिंध में पीपल्स पार्टी के खिलाफ तहरीक चलाने का ऐलान कर दिया है। JUI के सूबाई सेक्रेटरी जनरल राशिद महमूद सुमरो ने पीपल्स पार्टी पर बल्दियाती इंतखाबात में धांधली का इल्जाम लगाते हुए सिंध हुकूमत के खिलाफ तहरीक चलाने का ऐलान किया और पार्टी क़यादत से भी मुतालबा किया है कि वो पीपल्स पार्टी से इत्तेहाद का सरनौ जायजा ले। सिंध हुकूमत के खिलाफ तहरीक जारी करने का ऐलान कर रहा हूं। घोटकी से कराची तक जमीयत उलमा इस्लाम अब रोडों पर होगी सिंध हुकूमत के खिलाफ। सिंध हुकूमत से सिंध के अवाम की जान छुड़ाने तक, जनाब आसिफ अली जरदारी साहब से इस सिंध के अवाम की जान छुड़ाने तक अब जमीयत उलमा इस्लाम सिंध में तहरीक चलाएगी। हुकूमत में हम जरदारी साहब के साथ नहीं है, हम शहबाज शरीफ साहब के साथ हैं। तो हमने शहबाज शरीफ साहब को कह दिया है कि वो इस चीज का नोटिस लें, अपने इत्तेहादी से बात करें, और हमने अपनी जमात को भी कह दिया है कि वो इस इत्तेहाद का जायजा लें। असर नो ये नहीं हो सकता कि हम बैसाखी भी दें और उसी हुकूमत के इत्तेहादी जमात के हाथों पिटते भी रहें, ये मुमकिन नहीं है।
ایک طرف اتحادی حکومت پر دباؤ بڑھا رہے ہیں، دوسری طرف عمران خان بھی حکومت کے لیے مسلسل سیاسی خطرہ بنتے جا رہے ہیں۔ پنجاب میں ضمنی انتخابات نون لیگ کے لیے اپنی مقبولیت برقرار رکھنے اور صوبے میں اپنی حکومت بچانے کے لیے بہت اہم ہے۔ 17 جولائی کو ہونے والے ضمنی انتخابات کے لیے عمران خان نے خود انتخابی مہم کی کمان سنبھال لی ہے۔ گزشتہ روز انہوں نے لاہور کے حلقوں میں ورکرز کنونشنز اور جلسوں سے خطاب کیا اور صوبے کے دیگر اضلاع میں بھی عمران خان خود انتخابی مہم چلائیں گے۔ اس کے علاوہ لاہور ہائی کورٹ کے حالیہ فیصلے نے بھی نون لیگ کے لیے ضمنی انتخابات میں واضح بڑھتری حاصل کرنا ضروری بنا دیا ہے اور حمزہ شہباز کی وزارت اعلیٰ کو خطرے میں ڈال دیا ہے۔ آج لاہور ہائی کورٹ نے پنجاب اسمبلی کی مخصوص نشستوں پر اراکین کا نوٹیفیکیشن جاری نہ کرنے کے خلاف تحریک انصاف کی درخواست منظور کرتے ہوئے الیکشن کمیشن کو مخصوص نشستوں کے نوٹیفیکیشن جاری کرنے کی ہدایت کر دی ہے۔ 2 جون کو چیف الیکشن کمشنر کی زیر صدارت 5 رکنی بینچ نے پنجاب اسمبلی کی 5 مخصوص نشستوں پر اراکین کو نوٹیفائی کرنے کی تحریک انصاف کی درخواست مسترد کر دی تھی اور فیصلے کے مطابق مخصوص نشستوں پر ضمنی الیکشن تک نوٹیفیکیشن روک دیا گیا تھا، لیکن آج لاہور ہائی کورٹ نے قرار دیا ہے کہ مخصوص نشستوں کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا جائے۔ جیو نیوز کے صحافی ماجد نظامی کے مطابق لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کے بعد پنجاب اسمبلی میں حکومتی اتحاد کے پاس 175 اراکین کی حمایت ہے۔ نون لیگ کے اراکین کی تعداد 163 ہے کیونکہ 3 ناراض اراکین کی واپسی ہو گئی ہے۔ اس کے علاوہ پیپلز پارٹی کے 7 اراکین ہیں، 4 آزاد اور 1 ووٹ راہ حق پارٹی کا ہے، یعنی حمزہ شہباز کے پاس 175 ووٹس ہیں جبکہ اپوزیشن اتحاد کے پاس 173 ووٹس ہو جائیں گے کیونکہ 5 مخصوص نشستیں ملنے کے بعد تحریک انصاف کے اراکین کی تعداد 163 ہو جائے گی۔ قاف لیگ کے 10 ووٹ ہیں، یعنی حکمراں جماعت کو 2 ووٹس کی اکثریت حاصل ہے، مگر 2 اراکین اب بھی نون لیگ سے ناراض ہیں جبکہ 1 ووٹ سابق وزیر داخلہ چودھری نثار کا ہے اور ابھی 20 حلقوں میں 17 جولائی کو الیکشن ہونے ہیں۔ تحریک انصاف ابھی سے ضمنی انتخابات میں دھاندلی کا الزام لگا رہی ہے۔ تحریک انصاف کی رہنما ڈاکٹر یاسمین راشد نے آج کھل کر الزام لگایا ہے کہ دراصل نیوٹرل نہیں ہے۔ انہوں نے کہا کہ میں خاص طور پر بریگیڈیئر راشد سے کہنا چاہتی ہوں کہ ہم سب پاکستان کے باشندے ہیں، ہم ہندوستان سے نہیں آئے ہیں، اس لیے آپ کو نیوٹرل ہی رہنا چاہیے۔ ہماری اطلاع کے مطابق نیوٹرل نہیں ہے، آپ مہربانی کر کے نیوٹرل ہی رہیے۔ اور میں خاص طور پہ بریگیڈیئر راشد صاحب جو ہیں ان کو کہنا چاہتی ہوں کہ ہم سارے اس پاکستان کے باشندے ہیں، کو خدا نہ خواستہ ہم کوئی مقبوضہ کشمیر کے نہیں ہیں، نہ ہندوستان سے آئے ہیں، یہ پاکستان کے باشندے ہیں اور آپ لوگوں کو اس میں نیوٹرل ہی رہنا چاہیے۔ نیوٹرل رہنا بہت ضروری ہے۔ ہمیں پتہ چل گیا ہے کہ نیچے نیوٹرل جو ہے وہ نیوٹرل نہیں ہے اور ساری ایڈمنسٹریشن کو اپنے ساتھ انہوں نے شامل کیا ہوا ہے۔ اسٹیبلشمنٹ سے نیوٹرل نہ رہنے کا مطالبہ کرتے کرتے اب تحریک انصاف ایک بار پھر نیوٹرل ہونے کا مطالبہ کر رہی ہے۔ اس کے علاوہ حال ہی میں ایک سروے سامنے آیا ہے جس کے مطابق عمران خان کو تحریک عدم اعتماد کے ذریعے وزارت عظمیٰ سے ہٹانے پر ناراض پاکستانیوں کی تعداد میں گزشتہ 2 ماہ میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ گیلپ پاکستان کے نئے سروے نتائج کے مطابق 61% پاکستانی عمران خان کو تحریک عدم اعتماد کے ذریعے وزارت عظمیٰ کے منصب سے ہٹانے پر ناراض ہیں۔ سروے میں 39% پاکستانی عمران خان کو عدم اعتماد کے ذریعے وزارت عظمیٰ سے ہٹانے پر خوش نظر آئے، جبکہ اس سے 2 ماہ پہلے اپریل میں کیے گئے گیلپ سروے میں 57% شہریوں نے پاکستانیوں نے عمران خان کے نکالے جانے پر خوشی کا اظہار کیا تھا اور 43% نے اس پر ناراضی کا اظہار کیا تھا۔ عمران خان کو ہٹانے پر خوشی کا اظہار کرنے والوں میں 71% نے تحریک انصاف کے دور میں مہنگائی اور غربت کی شرح میں ریکارڈ اضافے کو حکومت جانے پر خوشی کی اہم وجہ بتایا تھا۔ اب یہاں ایک اور بات ہے کہ عمران خان کی سے جو حکومت ہٹانے پر ناراض پاکستانی ہیں ان کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے۔